पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 25 अफराद दम तोड़ गए। अमवात की तादाद 22,452 हो गई। 830 नए केसेस रिपोर्ट। मुतासरीन की मजमूई तादाद 9,64,490 तक पहुंच गई। 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में 37,364 टेस्ट किए गए। मस्बत केसेस की शरह 2.22% रही। कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद ना हुआ तो दोबारा सख्त पाबंदियां लग सकती हैं। एनसीओसी का एसओपीज पर अमल ना करने पर गहरी तशवीश का इजहार। शादी हॉल्स, रेस्टोरेंट, मार्केटों और ट्रांसपोर्ट समेत तमाम शोबों में खिलाफ वर्जी हो रही है। अफगानिस्तान से आने वाले मस्बत केसेस वाले तलबा को वापस भेजा जाएगा। मनफी रिपोर्ट वाले तलबा को 10 रोज करंतना करना होगा। इजलास में फैसले। दुनिया भर में कोरोना से अमवात की तादाद 40 लाख से तजावज कर गई। 18,49,11,000 से जायद मुतासिर। कोरोना की डेल्टा किस्म से ज्यादा मोहलिक एक और किस्म मंजर-ए-आम पर आ गई। चिली में लैम्डा के केसेस सामने 20 ममालिक में फैल चुकी। लैम्डा पर कोरोना की मौजूदा वैक्सीन भी असरअंदाज नहीं होती। कोयटा के इलाके हजारागंजी में सीटीडी की बड़ी कार्रवाई। फायरिंग के तबादले में 5 दहशतगर्द मारे गए। लाशें अस्पताल मुंतकिल। तर्जमान के मुताबिक दहशतगर्दों के कंपाउंड से असलहा और बारूद बरामद। सीटीडी ने इलाके को घेरे में ले लिया। बलूचिस्तान के लोगों को कभी फिक्र नहीं होनी चाहिए थी कि इंसर्जेंट्स आ गए हैं या ये जो तहरीक में लगे हुए हैं। मैं वैसे सोच रहा हूं इनसे भी बात करने का। सेंटर ने भी इंसाफ नहीं किया, बलूचिस्तान के अपने सियासतदानों ने भी उससे इंसाफ नहीं किया। बलोचिस्तान के अस्करियत पसंदों से बात करने का सोच रहा हूं। वजीर आजम का बड़ा बयान। जो पाकिस्तान का सोचेगा वो बलोचिस्तान का जरूर सोचेगा। नवाज शरीफ और जरदारी बलोचिस्तान पर तवज्जो देने के बजाय बैरून मुल्क जाते थे। नवाज शरीफ लंदन 24 बार गए, बलोचिस्तान 2 बार भी नहीं आए। बलोचिस्तान का एहसास महरूमी दूर। इंटरनेट और दीगर सहूलतें देंगे। इमरान खान का कबायली अमायदीन, ताजिरों और तुलबा से खिताब। हम सबको खदशा है कि अफगानिस्तान में लंबी सिविल वॉर ना हो। तालिबान से भी बात करें कि किसी तरह एक पॉलिटिकल। अमेरिका को कुछ समझ नहीं आ रही, ना ही कोई अंदाजा है कि 1 माह के बाद अफगानिस्तान में क्या होने वाला है। भारत अफगान सूरत हाल में सबसे बड़ा लूजर करार। भारत ने अफगानिस्तान में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी की। अफगानिस्तान की सूरत हाल इंतहाई गंभीर। अफगानिस्तान में अमन न हुआ तो पूरा खित्ता मुतासिर होगा। पूरी कोशिश है खाना जंगी नहीं, अफगानिस्तान में अमन हो। तालिबान को भी अमन के लिए कायल करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की गवादर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। अफगान हालात इस किस्म के हैं। फिनांस मिनिस्ट्री से रिक्वेस्ट की है कि 509 नौकरियां, जॉब्स और दी जाएं ताकि हम अपने साथ के साथ बॉर्डर जो है अफगानिस्तान से मुल्क जो है वक्त के मुस्तकबिल के तकाज़ों के मुताबिक तैयार कर सकें। पाकिस्तान का अमन अफगानिस्तान में अमन से मशरूत है। अफगान सरहद पर बाड़ लगाने का काम जल्द मुकम्मल हो जाएगा। अफगानिस्तान में अमन होगा तो खित्ते में इस्तेहकाम होगा। यमन सरहद को इलेक्ट्रॉनिक एंट्री निज़ाम से मुंसलिक कर रहे हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की सियासत में फ़र्क आएगा। गवादर का फायदा सारे पाकिस्तान को होगा। गवादर कनेक्ट अब हो रहा है सारी सेंट्रल एशिया तक। गवादर से बलोचिस्तान की तरक्की के नए दौर का आगाज। वज़ीर आज़म का कहना है कि गवादर पाकिस्तान का फोकल पॉइंट बनने वाला है। गवादर पोर्ट से तिजारती सरगर्मियों के साथ रोजगार भी मिलेगा। गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए 1 विंडो ऑपरेशन शुरू करेंगे। गवादर में पानी, बिजली, गैस का बड़ा मसला रहा। इमरान खान का गवादर में तकरीब से खिताब। गवादर का फायदा पूरे पाकिस्तान और सेंट्रल एशिया को होगा। वज़ीर आज़म ने गवादर में मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह कर दिया। मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। गवादर पोर्ट फेज़ 1 मुकम्मल। 2200 एकड़ मनसूबे का संगे बुनियाद रख दिया गया। 100 बिस्तरों का अस्पताल। इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा। तकरीब में चीनी सफीर, गैर मुल्की सिफारतकारों समेत कबायली अमायदीन ने शिरकत की।
سی پیک منصوبے پاکستان سمیت خطے کی خوشحالی کی ضمانت، پاک چین تعلقات مضبوط سے مضبوط تر ہو رہے ہیں۔ سی پیک منصوبے پاکستان اور چین کے لیے بہت اہم ہیں۔ چینی سفیر نونگ رونگ کا تقریب سے خطاب، پاکستانی حکام کی کوششوں کی تعریف۔ گوادر پورٹ مکمل ہو چکا ہے، اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری اور تجارت کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا۔ سی پیک کے ثمرات عام آدمی تک پہنچیں گے، جنوبی بلوچستان کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ کا تقریب سے خطاب، وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ ماضی میں گوادر کو نظر انداز کیا گیا، یہ منصوبہ صوبے کو ترقی کی طرف لے کر جائے گا۔ آرمی چیف سے ترک بحری فوج کے کمانڈر کی ملاقات، دونوں ممالک کی افواج میں سیکورٹی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ جی ایچ کی آمد پر معزز کمانڈر کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ صدر مملکت نے ترک کمانڈر کو نشان امتیاز ملٹری سے نوازا۔ ایوان صدر میں پروقار تقریب، اعلیٰ عسکری حکام اور اہم شخصیات کی شرکت۔ ووٹ کی عزت بندوق سے ہوتا ہے کہ عوام کا ووٹ سے ہوتا ہے۔ ہم آزاد کشمیر کے عوام کے طاقت پہ حکومت بنائیں گے، ایم سی کا بھی بندوبست کریں گے، ووٹ کی عزت والے کا بھی بندوبست کریں گے اور کٹ پتلی والے کا بھی بندوبست کریں گے۔ لڑنا ہے تو بندوق سے نہیں، ووٹ سے لڑو۔ چیالوں کو حکم دیا تو تمہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ چیالوں نے مشرف کو بتایا یہ کٹ پتلی کیا چیز ہے۔ بلاول بھٹو کے حکم پر حکومت پر تابڑ توڑ حملے، کہا کہ پاکستان کی قسمت دیکھیں کہ ہمیں کٹ پتلی وزیر اعظم ملا۔ مودی کشمیر پر حملہ کرے اور ہمارا وزیر اعظم بزدل ہو، یہ برداشت نہیں۔ بھارت نے کشمیر پر سب سے بڑا حملہ کیا تو سلیکٹڈ نے کہا میں کیا کروں۔ آزاد کشمیر کے علاقے نکیال میں انتخابی جلسے سے خطاب۔ زرداری کے خلاف نیا کیس کھل گیا، امریکہ میں جائیداد کیسے بنائی، نیب نے تفتیش کے لیے طلب کر لیا۔ نیو یارک میں 37 ایف مینہٹن اپارٹمنٹ کی تحقیقات کا آغاز، جائیداد خریدنے کے لیے رقم غیر قانونی طریقے سے بھیجی گئی، نیب کا موقف، سوال نامہ گھر بھیج دیا گیا۔ سابق صدر نے ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ نیب نے این آئی سی بی ڈی کرپشن کیس میں تحقیقات کا دائرہ بڑھا دیا۔ پیپلز پارٹی کی رہنما شہلا رضا، سینیٹر سکندر مہندرو، جام مہتاب اور ایم پی اے سوراب سر کی 12 جولائی کو نیب کراچی میں طلب۔ 2015 سے 2017 تک گورننگ باڈی کی تفصیلات ساتھ لانے اور بیان قلم بند کرانے کی ہدایت۔ سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ نبیل اعوان کو نیب نے اساتذہ کیس میں آج طلب کر دیا۔ بیرسٹر نبیل اعوان سے اثاثوں کی تمام اصل دستاویزات بھی مانگ لیں۔ سپریم کورٹ کا پنجاب حکومت کے خلاف بڑا فیصلہ، بلدیاتی اداروں کو فوری بحال کرنے کا حکم، بلدیاتی ادارے ختم کرنے کا لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 کا الزام۔ سپریم کورٹ نے 18 صفحات پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ صوبائی حکومت کی خواہش پر بلدیاتی ادارے تحلیل نہیں ہو سکتے۔ آرٹیکل 140 کے تحت نیا قانون بن سکتا ہے، اداروں کو ختم نہیں کیا جا سکتا، فیصلے کا متن۔ مریم نواز لاہور سے اسلام آباد پہنچ گئیں۔ لیگی رہنما آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوں گی۔ مریم نواز 8 جولائی سے آزاد کشمیر میں انتخابی مہم کا آغاز، جلسوں سے خطاب کریں گی۔ میٹرک امتحانات نے قوم کا سر شرم سے جھکا دیا۔ سندھ حکومت بوٹی مافیا کے سامنے بے بس، میٹرک امتحانات میں نقل کا بازار گرم، فزکس کا پرچہ آؤٹ، سریعام نقل، نگران اساتذہ خود نقل کرانے لگے۔ کئی شہروں میں پیپر وقت سے پہلے ہی آؤٹ، حل شدہ پیپر واٹس ایپ پر بھی دستیاب۔ دوسری شفٹ میں پرچہ ہی نہ پہنچا، طلباء گھروں کو لوٹ گئے۔ یہ ساری رسپانسبلٹی تو بنتی ہے بورڈ کے چیئرمین پر، وہ معزز استاد ہیں، بچہ بھی اس کا تھوڑا خیال رکھے۔
नकल का जिम्मेदार चेयरमैन बोर्ड, उस्ताद और शागिर्द। सिंध हुकूमत जिम्मेदारी से साफ मुकर गई। न जाने बच्चे नकल क्यों करते हैं। निसार खोड़ों का मासूमाना सवाल। कहा कि असातिज़ा माफियाज के साथ ना मिला करें। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड सब ठीक है का राग अलापने लगे। तुलबा के मुस्तकबिल के साथ घिनौने खेल का जिम्मेदार कौन? कराची में सुपर हाईवे जमाली पुल के करीब मुबैना पुलिस मुकाबला, डाकू हलाक। एक तालिबान ने अफगानिस्तान के मजीद 11 अजला पर कब्जा कर लिया। अफगान फोर्सेस और तालिबान के दरमियान झड़पें शदीद। लड़ाई के दौरान जान बचाने के लिए 1000 अफगान फौजी ताजिकिस्तान में दाखिल। गैर मुल्की फौजियों ने मुकर्ररा तारीख तक अफगानिस्तान ना छोड़ा तो फैसला करेंगे। तालिबान के तर्जमान सोहेल शाहीन का धमकी आमेज बयान। पोस्ट बर्न ट्रीटमेंट जो है यहाँ पे नहीं दिया जाता लोगों को, और कुछ लोगों को तो उसकी अवेयरनेस भी नहीं थी। कंप्रेशन गारमेंट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जो कि कस्टम मेड होते हैं। आग से जल जाने वाले बच्चों और बड़ों के लिए कंप्रेशन गारमेंट्स का इंतजाम करने का कारनामा। लाहौर की कम उम्र तालिबा ईमान जवाद के लिए यंगेस्ट इंटरनेशनल लेडी डियाना अवार्ड का एहसास।